हर शादीशुदा जोड़े को एक ख्वाहिश ज़रूर होती है कि उनके यहाँ औलाद हो और उनकी ज़िंदगी अच्छी गुजरे। लेकिन बाज़ दफ़ा हमें आजमाइशों का सामना करना पड़ता है, मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। कभी कभी डॉक्टर्स हमें इस बात की तरफ ले जाते हैं कि हम कभी माँ नहीं बन सकते, यह एक जोड़ा जिनको औलाद नहीं हो सकती है। लेकिन आप वहाँ पे मायूस बिल्कुल भी मत होना, क्योंकि आपका रब वो ज़ात है जो बग़ैर बाप के ईसा अलैहिस्सलाम को पैदा कर सकता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज की जो मेरी वीडियो है वो बहुत ही ख़ास है, क्योंकि मैंने बहुत सारे लोगों को औलाद के लिए तरसते हुए देखा है और कुछ लोग इतनी बड़ी आजमाइश से गुजर रहे हैं कि उनको डॉक्टर्स ने जवाब दे दिया है। मैंने ऐसे बहुत सारे मिरेकल्स स्टोरीज भी पढ़े हैं कि जिनको डॉक्टर्स ने जवाब दे दिया था, लेकिन फिर भी उनके यहाँ औलाद हुई है। और इसी तरह की एक और मिरेकल स्टोरी जो इस्तग़फ़ार से रिलेटेड है आज मैं आपको शेयर करने वाली हूँ। लेकिन यकीन करें कि आप औलाद के लिए तरस रहे हैं, माल के लिए तरस रहे हैं, या आपकी दुनिया की जो भी जायज़ ख्वाहिशात हैं, अगर आप उन चीज़ों के लिए तरस रहे हैं ना, अब थोड़ा सा वक्त लग रहा है ना, तो यकीन करें कि जब आपने अल्लाह का रुख किया है, अल्लाह की तरफ आप पलट कर आए हैं, तो आपका रब आपको ज़ाया या मायूस नहीं करेगा। सब्र रखें इस बात पे, आपका रब ज़रूर बेज़रूर आपको अता करेगा। एक बहन है, वो बताती हैं कि मेरी भाभी जिनके यहाँ एक औलाद थी, एक बेटा था, बेटे को 10 साल हो गए, उनको दूसरी औलाद की ख्वाहिश थी, लेकिन उनके यहाँ औलाद नहीं हो रही थी। वो बहुत ट्रीटमेंट्स लेते थे, बहुत डॉक्टर्स के पास जाते थे, डॉक्टर भी बहुत ज़्यादा उनको ट्रीटमेंट्स दे रहे थे, लेकिन कहीं से कोई कामयाबी नहीं मिली। आजकल IVF का ज़माना है, IUI का ज़माना है। लोग सोचते हैं कि इससे औलाद हो जाती है, जिनको हो जाती है उनको लगता है इनसे हो जाती है, पर जिनके यहाँ IVF कराने के बाद भी जब फेल हो जाते हैं, उनके दर्द का, उनके सदमे का जो दर्द है ना, उसको आप सोच भी नहीं सकते। लेकिन एक कहानी मैंने एक बहन की ज़ुबान से सुनी थी कि उन्होंने काफ़ी साल तक काफ़ी ट्रीटमेंट्स लिए, हत्ता कि उन्होंने 2 बार IVF भी कराया और दोनों फेल हो गए। लेकिन कुछ सालों के बाद वो नेचुरली कंसीव कर पाई। और इसी तरह की ये बहन एक स्टोरी बता रही थी कि उनकी भाभी को 10 साल का बेटा था, लेकिन दूसरी बार उनको कंसीव नहीं हो रहा था। डॉक्टर्स ने उनको बहुत ट्रीटमेंट्स दिए। फिर जब वो उनसे मिली, ये बहन अपनी भाभी से मिलती हैं, तो उनको कहती है कि आप इस्तग़फ़ार करें, कम से कम दिन में 1000 मरतबा, जितना ज़्यादा हो सके आप करें। उनकी भाभी ने इस्तग़फ़ार करना शुरू किया। विदिन 15 डेज़ उनको अल्लाह की रहमत से गुड न्यूज़ मिली। लेकिन मैं आप बहनों से ये कहना चाहती हूँ कि अगर आप कर रहे हैं और आपको अभी औलाद नहीं मिल रही है, तो आपने उम्मीद नहीं छोड़नी। यकीन करें कि आप बड़े से बड़े डॉक्टर्स के पास चले जाएं, ट्रीटमेंट्स ले लें। अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है कि मैं जिसे चाहता हूँ बेटे देता हूँ, जिसे चाहता हूँ बेटियाँ देता हूँ, जिसे चाहता हूँ दोनों देता हूँ, और जिसे चाहता हूँ बांझ रखता हूँ। लेकिन दुआ से हर चीज़ अल्लाह ताला आपके लिए कर सकता है, तो दुआएं मांगना कभी भी मत छोड़ें। आप समझ सकती हूँ कि औलाद का दर्द कितना बड़ा होता है, किस तरह की ज़िंदगी गुजर रही होती है, दूसरों के औलाद को देखकर किस तरह आंखों में आंसू भर रहे होते हैं। जब दूसरों की औलादों को, हम तो औरतें जो होती हैं वो अपने फीलिंग्स को एक्सप्रेस कर लेती हैं, लेकिन जो मर्द हजरात होते हैं वो अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस भी नहीं कर पाते हैं। तो जब हमारे पास ये सिचुएशंस आती हैं ना, तो आप अपने शौहर से कहें और ख़ुद भी करें। देखिए अल्लाह ताला आपको किस तरह अता करेगा ना, आप सोच भी नहीं सकते हैं।
ایسے ایسے لوگوں کی کہانیاں ہیں جن کو ڈاکٹرز نے جواب دے دیا تھا کہ آپ کبھی ماں نہیں بن سکتی، لیکن آپ کا رب ہر چیز پہ قدرت رکھتا ہے، وہ کن کا مالک ہے، اس کو کسی اسباب کی ضرورت نہیں ہے۔ ہمارے پاس تو آج ذریعے ہیں، ہم ڈاکٹرز کے پاس جاتے ہیں، ہم علاج کرواتے ہیں، ہم دوائیاں کھاتے ہیں۔ ایک مرد ہے، ایک عورت ہے، لیکن آدم علیہ السلام کے لیے کیا تھا؟ اللہ نے اپنے کن سے آدم علیہ السلام کو پیدا کیا، بغیر باپ کے، بغیر ماں کے، جو آج ہم پوری مسلمان امت کے باپ ہیں۔ تو ہمارے رب کے لیے کیا چیز ناممکن ہے؟ آپ بالکل تحمل کے ساتھ رو کر گڑ گڑا کر مانگے تو صحیح، وہ دے گا، انشاءاللہ ضرور دے گا۔ اور جب تک نہیں دے رہا نا، اس رب کے فیصلے پہ بھروسہ کرے، انتظار کرے، صبر کرے اور بے فکری میں نہ مانگے، فکر کے ساتھ مانگے، امیدوں کے ساتھ مانگے، رو کر، لگ لپٹ کر، گڑ گڑا کر مانگے، تہجد میں مانگے، گناہوں کی کثرت سے معافی مانگے۔ ایک نہیں، بہت سارے جوڑوں کو اللہ نے اس طرح اولاد دی ہے، آپ کو بھی ضرور عطا کرے گا۔ بس اپنی خوشیوں کو اللہ تعالیٰ سے ہی مانگا کریں اور اپنے غموں کو دور کرنے کی دعائیں اللہ تعالیٰ سے ہی مانگا کریں۔ ہمارا ایمان، ہمارا توحید مضبوط ہونا چاہیے۔ لوگ باباؤں کے دروں کی خاک چھانتے ہیں، تب بھی ان کو اس کا رب ہی عطا کرتا ہے، لیکن ہمارا ایمان جو ہے وہ خراب ہو جاتا ہے کہ اس بابا کے در پہ ہم گئے تو ہمیں اولاد ہو گئی، اس بابا نے ہمیں تعویذ دی یا پانی دیا یا کچھ بھی دیا دبانے کے لیے، لٹکانے کے لیے، چبانے کے لیے، تو ہمیں اولاد ہو گئی۔ نہیں، اولاد صرف اللہ دیتا ہے۔ اگر باباؤں کے در پہ جانے سے ہوتی تو اس سے زیادہ بہتر ڈاکٹرز ہیں۔ ڈاکٹرز تو آپ کو سیدھا ڈائریکٹ ٹریٹمنٹس دیتے ہیں، جو آپ کے اندر جاتی ہے، جو آپ کے انفرٹیلٹی کے لیے ٹریٹ کرتی ہے، پھر بھی نہیں ہوتی۔ لیکن جب آپ کا رب چاہتا ہے تو بغیر ٹریٹمنٹ کے نیچرلی کنسیو کر لیتے ہیں آپ۔ تو اس لیے کوئی بابا آپ کو کچھ بھی نہیں دے سکتا سوائے آپ کے رب کے۔ آپ ایک اولاد کے لیے اپنے ایمان کو ضائع نہ کریں، صرف اپنے اللہ سے مانگے، اپنے توحید کو، اپنے ایمان کو مضبوط کرے اور حرام سے بچ جائیں۔ حرام لقمہ کھانے والوں کی اللہ دعائیں قبول نہیں کرتا ہے۔ جس طرح استغفار کر رہے ہیں اس طرح ان کاموں سے بھی بچنے کی کوشش کریں جو آپ کے رب کو پسند نہیں ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ بھی پازیٹیو رزلٹ اپنی زندگی میں ضرور دیکھیں گے۔ میں آپ کے لیے میریکلز اسٹوریز اور موٹیویشنل ویڈیوز لاتی رہتی ہوں۔ ایسی موٹیویشنل ویڈیوز اور میریکلز اسٹوریز کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، بیل آئیکن ضرور پریس کیجیے گا۔ ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔